अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मदीहा अब्बासी। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आप लोगों ने रियासत मदीना के बारे में तो सुना होगा। रियासत मदीना कैसी रियासत थी इसके बारे में मैं आपको बताती चलूँ। ये पहली फलाही रियासत थी, एक ऐसी रियासत जिसमें अमीर और गरीब सब बराबर थे, एक ऐसी रियासत जिसमें कानून का बोलबाला था। इमरान खान की जानिब से रियासत मदीना के बहुत से दावे किए गए, लेकिन क्या हकीकत में पाकिस्तान रियासत मदीना के तर्ज पर चल रहा है या नहीं, इससे हवाले से हमारे साथ मौजूद है मीर वाइस खिलजी, उनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, इमरान खान की तरफ से बार बार ये कहा जाता है रियासत मदीना का नाम लिया जाता है, तो आप इस बारे में क्या कहेंगे? देखिए, रियासत मदीना का नाम लेना तो देखिए दो पहलू हैं। पहले पहलू, अगर रियासत मदीना है नहीं है, क्या हमारा यहाँ पे सिस्टम सूद का निज़ाम है? बिल्कुल है। सूद जो है अल्लाह ताला से लड़ाई है, जंग है। तो जब जंग कर रहे हो तो इस तरह के सिस्टम में आप किस तरह रियासत मदीना का नाम ले सकते हैं? देखिए, दरिया फरात के करीब अगर कुत्ता मर भी जाए तो उसकी पूछगछ हुकूमत वक्त यानी कि हुक्मरान से की जाती है। क्या वो होती है रियासत मदीना? उस चीज़ को इट्स नॉट एप्लीकेबल, मेरे ख्याल से तो एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन फिर वो क्यों ये नारा बार-बार ये स्लोगन यूज किया जाता है इमरान खान? मैंने कहा ना, दो पहलू। ये एक पहलू, क्या ये है नहीं है, क्या यहाँ पे हो रहा है नहीं हो रहा, मुमकिन है, मुमकिन। देखिए, दुनिया में कौन सी चीज़ मुमकिन नहीं है, ठीक है। मुमकिन तब है कि आप रियासत मदीना तब हुए थे जहाँ पे वहाँ उस वक्त के लोग थे, जिस तरह के वहाँ उस वक्त के लोग थे वो अब है नहीं है। क्या वो फितनात जो अभी हैं वो उस वक्त थे नहीं थे? तो इट्स नॉट, मतलब नामुमकिन सा सिचुएशन है। मगर दूसरा पहलू ये है कि रियासत मदीना का नाम मतलब शुरुआत तो है कम से कम किसी अच्छाई की। देखें, मैंने कहा ना कि अगर फॉर एग्जांपल आप एक काम शुरू करते, बेशक आप उसमें सक्सेसफुल हो या ना हो, इन्नमल अमालु बिन्नियात, ठीक है। अमाल का दारोमदार नियतों पे है। मैं और आप कोई नहीं है जो जज कर सकें कि उसकी लेकिन एक ट्रैक तो नजर आता है इस हुकूमत का। आपको ट्रैक नजर आ रहा है कि ये वाकई रियासत मदीना? हुकूमत का तो नहीं, मुझे इमरान खान का ट्रैक तो नजर आता है। इमरान खान ही हुकूमत? नहीं, देखिए, हुकूमत, एक तो मैं इस चीज़ से इख्तलाफ करूँगा, आपसे इजाज़त चेक है, इख्तलाफ करूँगा। और इस वजह से कि देखें, हुकूमत इमरान खान नहीं है। हुकूमत जो है उसमें आर्मी है, इस्टेब्लिशमेंट है। अब मैं इस्टेब्लिशमेंट और आर्मी को अलग इस वजह से करूँगा, बहुत से लोगों को सोच ये है कि मतलब इस्टेब्लिशमेंट का मतलब आर्मी है, ठीक है। अवाम है, यहाँ के सियासतदान हैं जो हुक्मरान हैं, जो मतलब अपनी पोजीशंस पे बैठे हुए हैं, ये सब है। यहाँ पे मजदूर से लेकर ऊपर तक सब जो लोग हैं, जो सिस्टम, जो कानून बना हुआ है, जो हमारी अदलिया है, जो हमारे जस्टिस सिस्टम है, ये सब इसका हिस्सा है। एक इमरान खान क्या कर सकते हैं? अथॉरिटी तो इमरान खान के पास है। नहीं, अथॉरिटी क्या है? अथॉरिटी क्या इमरान खान एक बिल पास कर सकता है? नहीं पास कर सकता। क्या एक ऑर्डिनेंस? देखिए, नहीं, ऑर्डिनेंस के लिए उसको पूरी की पूरी टीम चाहिए हो, जितने लोग उसके नीचे हैं। उनके पास ऐसी टीम नहीं है। टीम होने की बात नहीं है। क्या आप अपने सिर्फ इमरान खान अपनी टीम के साथ ही बिल पास करवा सकते हैं? नहीं, उसको बाकी की 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है आपको बिल पास करने के लिए। ये तो जब उन्होंने हुकूमत बनाई तो उनको अच्छी तरीके से मालूम था कि उनकी पार्लियामेंट में। देखिए, आपने सवाल किया कि हुकूमत वक्त में उस चीज का जवाब दो। अब उन्होंने क्यों कहा? बिल्कुल गलती है। उसने जो वादे किए क्या वो पूरे कर रहे हैं? नहीं भी कर रहे। क्या उनकी गलती? वो ये नहीं है कि इलेक्शन के टाइम पे उन्होंने ये बात की रियासत मदीना की, वो अब हुकूमत में आने के बाद भी बार बार यही बात करते हैं रियासत मदीना की। अगर उनके पास अथॉरिटी नहीं है तो वो ये बात क्यों करते? देखें, वो कोशिश में, अब मैंने कहा था ना कि मुझे नियत पे जो वो कोशिश, नियतों का हाल सिर्फ खुदा जानता है। तो हम इमरान खान की नियत या किसी की भी नियत हम ये नहीं कह सकते कि वह चाहे। मैं तो कह रहा हूँ कि जो बंदा बोल रहा है वो बात अच्छी कर रहा है। वो सिर्फ एक बात अच्छी करने नहीं, वो ट्राई कर रहे हैं ना। देखा, मेरी बात सुना, फिर वही नीचे कमेंट्स में, फिर कमेंट्स में वही चीज़ आ जाती कि मैं पीटीआई को सपोर्ट नहीं करता, मैं इमरान खान को सपोर्ट करता हूँ, बिल्कुल करता हूँ। देखिए, मेरी बात सुन। अब उसने आटा चोरी पे जो है एक्शन लिया, सारी माफिया एक साथ हुए कि नहीं हुए? सारी एस्टेब्लिशमेंट एक साथ हुई तो या नहीं हुई? माफिया को कंट्रोल करना किसकी जिम्मेदारी है? इस तरह नहीं होता। आपने 70 सालों में एस्टेब्लिशमेंट एक बुनियादें रखी हुई हैं और आपको लगता है अकेले एक बंदा, आप सदारती निजाम के साथ आपने बोला कि सदारती निजाम लिया है ना, फिर आप गिला कर सकती हैं। सदारती निजाम में चाहे उसके पास पावर्स बहुत होते हैं, वो बदलाव बहुत तेजी से कर सकता है। बहुत इस निजाम के अंदर तो आप सोच भी नहीं सकते।
آپ کیا جتنی آپ کو مرضی نہیں لگتا کہ ریاست مدینہ کی اگر وہ بات کرتے ہیں اس میں قانون کا بول بالا تھا، اگر وہ قانون کو اتنا اسٹرانگ بناتے ہیں نہیں کر سکتا تو پھر ہر چیز اب کیا کین ہی گائیڈ جوڈیشری؟ نہیں، اگر وہ ایسا قانون لائے جس میں انصاف کا بول بالا ہو تو ہر شخص ذخیرہ دوزی کرنے سے پہلے سوچے گا۔ کون سا قانون کدھر سے؟ وہی کہہ رہا ہوں نا، 2/3 میجورٹی چاہیے ہوتی ہے۔ آپ عدلیہ کے اوپر ہاتھ ڈال کے تو دیکھیں، ان کو ٹھیک کرنے کے سوچے تو صحیح۔ آپ سٹیٹمنٹ دیں، یہ باتیں ان کو حکومت میں آنے سے پہلے نہیں پتا تھی۔ دیکھیں میڈم، میں نے وہی کہا کہ دیکھیں پتا تھا، اب ایک بندہ میدان سے باہر ہوتا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس طرح کا کام کرنا ہے، جب میں میدان میں آئے گا شاید جو اس نے سوچا ہوگا اس کی چیزیں برعکس ہو جاتی ہیں۔ لیکن ایک اچھا کیپٹن وہی ہوتا ہے جو میدان میں رہے بغیر اس کو میدان کی صورتحال کا بالکل اچھا کیپٹن وہی ہوتا ہے، مگر اچھا لیڈر وہی ہوتا ہے جو سٹبن ہوتا ہے، جو ڈیڈ ہوتا ہے، جو بار بار ہارنے کے بعد پھر اٹھنے کی صلاحیت رکھتا ہو، جو یو ٹرن لیتا ہے۔ یو ٹرن بالکل۔ اگر آپ کو کسی جگہ جاتے ہیں، آپ جہاں سے جاتے ہیں اسلام آباد ایکسپریس ہائی وے پہ جاتا ہے، تو اگر رش پسا ہوگا تو آپ نے کہنا کہ میں نے ایکسپریس وے سے جانا ہے۔ ایک لیڈر ہوگا تو اس کی سوچ صرف یہاں کی نہیں ہوگی، صرف وہ اگر یہاں بیٹھا ہے صرف یہاں کی نہیں ہوگی، وہ آل اوور دا ورلڈ دیکھ رہا ہوگا، وہ اس کو پتا ہوگا۔ میں ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں، آپ مجھے اس کا جواب دیتے ہیں، آپ کو شاید آپ کا کوشچن کا جواب جو خود ہی مل جائے۔ عام آدمی کی بات نہیں کر، میں عام آدمی میں لیڈر کی بات کرتا ہوں۔ سپوز میں آپ کو یہاں کا ہیڈ بنا دیتا ہوں کہ سارا آفس آپ نے چلانا ہے، مگر ٹھیک ہے آپ کسی کو نکال نہیں سکتی، ٹھیک ہے آپ کسی کی سیلری کٹ نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے آپ کسی کو غصہ نہیں کر سکتی، آپ کسی کو سزا نہیں دے سکتی، اور مجھے آفس ٹھیک کر کے دکھائیں، کیا آپ ٹھیک کر سکتی ہیں؟ لیکن اگر مجھے پتا ہوگا کہ یہ میرے اوپر وہ ہوگی، پریشر ہوگا، تو میں اس سے پہلے بڑی بڑی باتیں نہیں کروں گی۔ وہ تو دیکھو، عمران خان نے کہا کہ وہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے، یہ ایک عام آدمی کو بھی پتا ہے کہ آپ کو آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا، ملک کے حالات ایسے ہیں، لیکن انہوں نے یہ جھوٹی امید کیوں دلائی لوگوں کو؟ نہیں جھوٹی امید نہیں، آپ نے آئی ایم ایف کے پاس وہ گئے کب؟ قرضہ نہیں لیا کتنے ٹائم کے بعد؟ پہلے اس نے کیا کیا؟ اس کا نقصان ہوا پاکستان کو، جتنا ٹائم انہوں نے ڈیلے کیا اس کا نقصان ہوا۔ میں کہہ رہا ہوں دیکھو، ایک بندہ آپ نے یہ سوچا ہوتا ہے کہ ہماری عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی، میں ٹیکس کا کہوں گا لوگ ٹیکس دیں گے، عوام نہیں کھڑی ہوتی، آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ عمران خان عوام نے کہا تھا ٹیکس لوگ نہیں دیتے کیونکہ ان کو حکمران پر یقین نہیں ہے، تو عمران خان کی حکومت میں بھی ٹیکس لوگوں نے نہیں دیا جس طرح سے انہوں نے امید کیا تھا۔ تو کیا لوگوں ٹیکس ریونیو بڑھا ہے کہ نہیں بڑھا؟ وہ تو بڑا ہے، 2 سال میں بڑھا ہے کہ نہیں بڑھا؟ تو وہ میٹر کرتے تھے کہ آپ، میں کہتا ہوں کہ جن یا الادین کا چراغ نہیں ہوتا۔ باقی کیا وہ کوشش، کیا اس کی ٹیم ٹھیک ہے؟ نہیں، اس کی ٹیم ٹھیک نہیں، مجھے نہیں لگتا کہ اس کی ٹیم ٹھیک ہے۔ کیا اس کے ساتھ مخلص لوگ ہیں؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا اس کے ساتھ مخلص لوگ ہیں۔ کیا وہ پی ٹی آئی کے جو بیسک لوگ تھے کیا وہ موجود ہیں؟ نہیں، وہ نہیں موجود۔ کیا آئی جیک ہو چکا ہے پی ٹی آئی؟ بالکل ہو چکا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں نا کہ 2 الگ پہلو ہیں، ایک پہلو یہ ہے کہ پی ٹی آئی، میں پی ٹی آئی کے بارے میں آپ جب سوال کرو گی تو میں اسی مطابق جواب دوں گا ایز اے پی ٹی آئی، مگر جب آپ عمران خان کے ساتھ کے ریلیٹڈ مجھ سے سوال کریں گی تو میں ایز اے پی ٹی آئی کو دیکھتے ہوئے نہیں دوں ایک گا۔ آرمی چیف ہے، وہ بہت اچھا ہے، لیکن وہ پالیسی اس کی اس طرح سے نہیں چل رہی، تو ہم اس کو اس کی شخصیت پہ، ہم اس کی کارکردگی پہ اس کو جانچیں گے نا کہ اس کی شخصیت پر۔ تو عمران خان کی شخصیت وہ بے شک